बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की कहानी की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए आज की कहानी की तरफ बढ़ते हैं। नई नई शादी हुई थी। मेरी एक ही नंद थी और वो गूंगी थी। मैंने महसूस किया वो डरी डरी कमरे में बंद रहती है। शोहर से पूछती तो वो कहता वो बचपन से ऐसी है। मेरा शोहर भी रात होते ही उसे कमरे में बंद कर देता और बाहर ना निकलने देता। ये सिलसिला कुछ दिन चला। जब अचानक मेरा शोहर घर पर अपने दोस्तों को लाने लगा, वो रात रात भर घर में बैठे रहते और मेरा शोहर मुझे भी साथ बिठा कर रखता। कुछ दिन बाद उन लड़कों के साथ लड़कियां भी घर आने लगीं। जब एक दिन मैं ज़बरदस्ती अपनी नंद को भी कमरे से बाहर लेकर आई, सबके साथ बैठो, लेकिन अगले लम्हे जो हुआ मेरी जान निकल गई जब मेरी नंद मेरे पीछे। कहानी का आगाज कुछ यूं होता है। मेरा नाम आमना है। मैं मुल्तान शहर की रिहायशी हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थी। अल्लाह ने मुझे सब कुछ दिया था। दो भाइयों की इकलौती बहन थी। मैंने रुकना और ठहरना सीखा ही नहीं था। मैं हर वक्त हंसती रहती। मुझे किसी भी चीज़ की कोई परवाह नहीं थी। पर वक्त कभी किसी का नहीं होता। ना इंसान हमेशा खुशबख्त रहता था। कुछ ऐसी कहानी मेरी भी थी। मेरी ज़िंदगी बदलने वाली थी। मेरे बड़े भाई की शादी थी। मेरी भाभी ख़ानदान से बाहर की थी। जब भाई ने मुझे कहा गुड़िया कबूल है, बोलो या ना बोलूं। वो मजाक कर रहे थे, भाभी को तंग कर रहे थे। पर मेरी भाभी इस बात को आने वाली ज़िंदगी का एक इशू बना देंगी, कभी सोचा नहीं था। वो शादी के कई माह तक भी मुझसे दूर दूर रहती, ज़्यादा बात भी नहीं करती थी। भाई घर में दाखिल होते सबसे पहले मुझे आवाज़ देते। भाभी के चेहरे का रंग बदला होता। वो अब अक्सर मुझ पर गुस्सा करने लगी थी। घर में सब मुझसे बहुत प्यार करते थे। अपने माँ बाप के अलावा भाइयों की भी लाडली थी। मुझे अपनी बातें मनवाना खूब आती थी। मुझ में सब बस सिर्फ और सिर्फ एक खामी थी। मुझे पढ़ने लिखने का बिल्कुल शौक नहीं था। हालांकि मेरे ख़ानदान की सब लड़कियां पढ़ी लिखी थी। एक मैं ही थी। मैट्रिक भी रो धोकर किया और कॉलेज एडमिशन ले लिया। मेरी कॉलेज की लाइफ बहुत अच्छी रही। मेरी बहुत सी दोस्तें बनी, कुछ अच्छी कुछ बुरी। अम्मा कहती मैं हर किसी पर यकीन ना किया करूं। दुनिया वैसी नहीं है जैसी तुम हो, जैसी तुम समझती हो। लोगों के मकरू और फरेब में मत आ जाना। हर इंसान न जाने कितने चेहरे लिए फिर रहा होता है। मेरे कॉलेज जाने से अम्मा की नसीहतें भी बढ़ चुकी थी, जिनको एक कान से सुनती और दूसरे कान से निकाल देती। बड़े भैया कहते अम्मा आप क्यों फिक्र करती हैं, हम अपनी बहन की ढाल हैं ना, हम सब संभाल लेंगे। अम्मा हमारे ऊपर दम करती, वो कहती मुझे डर लगता है कहीं मेरे बच्चों को किसी की नज़र न लग जाए। मेरी अम्मा बहुत चाहती थी मैं भी बाकी कज़न की तरह आला तालीम हासिल करूं और अपना नाम बनाऊं। कई बार अम्मा ने मुझे डराया भी, कम पढ़ी लिखी लड़कियों के रिश्ते नहीं होते। कल को ढंग का लड़का ना मिला तो हमें मत कहना कि अम्मा मुझे समझाया क्यों नहीं, मैं पढ़ लेती। मुझे अपने नसीब पर बड़ा यकीन था। मेरा जीवन साथी एक हीरो के जैसे होगा। मुझे मेरे अब्बा और भाइयों की तरह मोहब्बत करने वाला, मेरा ख्याल रखने वाला। गरीब भी हो चलेगा। मेरे नाम पर अब्बा ने मेरे हिस्से की जायदाद कर दी थी। तब किसी भाई ने एतराज़ नहीं किया था। अब्बा ने कहा जिंदगी का भरोसा नहीं होता, रिश्ते कब बदल जाएं पता नहीं होता। ये सब तुम्हारे नाम इसलिए कर रहा हूँ, कल को अगर खुदा न खास्ता बुरा वक्त आ जाए तो ये सब तुम्हारे काम आ सके। मेरे अब्बा बड़ी गहरी बातें करते थे जो मेरी समझ से बाहर थीं। मेरी उम्र उस वक्त 20 साल थी जब मुझ पर एक रात क़यामत बनकर टूटी। अब्बा के दुश्मनों ने उन पर हमला कर दिया। किसी ज़मीन का मामला था जिसको उन्होंने अना का मसला बना दिया और गाड़ी पर फायरिंग कर दी, जिससे अब्बा मौके पर ही दम तोड़ गए। मैं तो हमेशा अपनों के साथ रहने की दुआएं मांगती थी, उनकी ज़िंदगियों की दुआएं मांगती थी। मेरे साथ ऐसा कैसे हो सकता है? मुझे मेरा बाप नहीं छोड़कर जा सकता। मैं अपनी माँ के गले लगकर फूट फूट कर रो रही थी। मेरी आंखों के सामने मेरे बाप का जनाजा उठा। मेरी अम्मा का हाई ब्लड प्रेशर की वजह से हॉस्पिटल में पहुंच गई। उनको फॉलिज का अटैक आया था। एक के बाद एक कयामत आ रही थी। अब जिंदगी इम्तिहान लेने पर आ गई थी।
अब्बा को गए 2 माह हो गए थे। भाई मुझे बहुत समझाते, मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता, तुम बहुत बहादुर हो, हमारी लाडली बहन हो, तुम्हारी ये हालत हमसे देखी नहीं जाती। मेरी भाभी 1-2 बार आई, कहती बस करो, बहुत हो गया, जाकर अपनी माँ को संभालो। मैं उस घर की बहू हूँ, नौकरानी नहीं हूँ जो तुम्हारी माँ को भी संभालती रहूं। वो भाभी जो अम्मी के सामने जी अम्मी करती रहती थी, वो अब्बा के जाते ही अपना रंग बदल गई। इंसान रंग बदलता नहीं है, बल्कि उसके चेहरे से वो नकाब उतर जाता है जो वक्ती तौर पर उसने चढ़ाया होता है। मेरी मम्मा का घर पर ही इलाज हो रहा था। वो बोल नहीं सकती थी, अगर कुछ बोलती तो उन लफ्ज़ों की समझ नहीं आती थी। मुझे देख देख कर आंसू बहाती। मैंने कॉलेज छोड़ दिया और दिन रात अपनी माँ की खिदमत में लग गई। ये पहली बार हुआ था जो मेरे भाइयों में से किसी ने मुझसे पूछा नहीं था, वरना मेरी एक छुट्टी पर मेरे सर पर खड़े होते थे, मुझे ज़बरदस्ती कॉलेज छोड़ कर आते। अब्बा के जाते ही सब कुछ बदल गया था। मैं खुद बदल गई थी। अपनी अम्मा को व्हीलचेयर पर बैठा कर लॉन में लाती, कभी साथ बने पार्क में ले जाती, अपनी अम्मा से खूब बातें करती। वो सब सुनती, बस चुपचाप आंसू बहाती रहती। उनकी परेशानी में समझ रही थी। मेरे भाइयों का बदलता रवैया सबके सामने था। मेरे भाई के घर बेटी पैदा हुई, वो पहली खुशी बनकर आई थी। भैया से कहा मैं उसका नाम रखूंगी, ये तो बिल्कुल मेरे जैसी है। उस लम्हे मेरी खुशी ज़ायल हो गई। मेरी भाभी ने कहा अल्लाह ना करे मेरी बेटी तुम पर जाए। मैंने ऐसा क्या किया था जो भाभी ने मुझे ऐसा कहा? मैं तो कभी किसी की नाफरमानी भी नहीं की, कभी अपने भाइयों से आज तक ऊंची आवाज़ में बात भी नहीं की। मेरा भाई अपनी बेटी को गोद में लिए खड़ा था, उससे प्यार करने में मगन था। उनकी बीवी ने उनकी लाडली बहन को क्या कहा उनको सुनाई ही नहीं दिया। मैं वहां से भाग गई। घुटनों में मुंह दिए मैं अस्पताल की सीढ़ियों में बैठ गई। कितनी देर गुजर गई जब मेरा कज़न असद जो कि डॉक्टर था मेरे पास आया। बोला आमना तुम क्यों रो रही हो? मुझे तो आज पता चला चुड़ैलें रोती भी हैं। मैंने सर उठाकर उनको देखा था। ये वो वाहिद शख्स था जिससे मैं मोहब्बत करती थी, एक तरफा मोहब्बत। वो मेरे ताया का बेटा था, लेकिन मेरी इस मोहब्बत को कोई नहीं जानता था, न मैं किसी दूसरे पर किया खुद पर अयां करना चाहती थी। वहां से चली आई और घर पहुंचते ही एक घोर कयामत मेरे इंतजार में थी। जैसे अपनी माँ के पास पहुंची उनको बताने लगी, अम्मा आज भाभी ने मुझे ऐसे कहा है। मैं अपनी धुन में लगे शिकवे उनसे कर रही थी। जब अम्मा का सांस उखड़ने लगा, मेरे छोटे भाई को आवाज़ें देने लगी। वो भागता हुआ आया, ड्राइवर को गाड़ी लेकर आने को कहा। तब आखिरी अल्फाज मेरी माँ के मुंह से निकले थे, मेरी बेटी का ख्याल रखना। पिछले 2 साल से मेरी अम्मा फालिज की वजह से बोल नहीं पा रही थी, और आज आखिरी लम्हे बोली भी तो उनको मेरी ही फिक्र थी। मरते वक्त भी उनको मेरा ही ख्याल था। मैं फूट फूट कर रो रही थी। मेरी माँ इस दुनिया से जा चुकी थी। मेरा आखिरी और वाहिद सहारा मुझसे छिन गया। मैं अपनी माँ का आखिरी दीदार कर रही थी। मेरी ताई कह रही थी आमना रो लो। वो मुझे रोने का कह रही थी और मैं सख्ते में जा चुकी थी। अम्मा को लेके मैं वैसे ही बुत बनी बैठी थी जब मेरे छोटे भाई ने मुझे अपने साथ लगाया और कहा आमना होश करो गुड़िया, तुम्हारा भाई है ना? वो मेरा गाल थपथपा रहे थे। जब मेरे मुंह पर पानी डाला तो मैं होश में आई। अम्मा का पूछने लगी और रोने लगी। मैं भागती हुई अपने कमरे में आई, दरवाज़ा बंद कर लिया। मैं भी जीना नहीं चाहती थी। मुझ में इतना सब्र नहीं था, ना बर्दाश्त थी। पहले बाप चला गया, माँ मुझे छोड़ गई। बाहर सब दरवाज़ा पीट रहे थे और मैं मरने की तैयारी कर रही थी जब मेरा वही कसन असद दरवाज़ा तोड़कर अंदर आया। भाई मेरे हाथ में छुरी देकर घबरा गए और मैं उनकी बाहों में झूल गई। मुझे 2 दिन बाद होश आया था। मेरे आंखों के गिर्द हल्के पड़ चुके थे। मेरी ताई और छोटे भैया ने मेरा बहुत ख्याल रखा। बड़े भाई आए, कुछ देर बैठे और चले गए। छोटे भाई मेरे सर पर हाथ रखे खड़े थे, कह रहे थे आमना उठो गुड़िया, अब घर चलते हैं। मैं खाली खाली आंखों से उन्हें देख रही थी। जब भाई से पूछा अगर माँ बाप ने दुनिया से चले जाना होता है तो वो हमें इस दुनिया में लेकर आते ही क्यों हैं? आप जानते थे ना
मुझे अम्मा अब कितनी मोहब्बत करती थी, मेरी जान बसती थी अम्मा में, अब वही नहीं रहे तो मैं क्या करूंगी जीकर। मैं रो रही थी, तड़प रही थी, सब अपनी नम आंखों में साफ साफ आंसू आ रहे थे जो कि मैं बार बार साफ कर रही थी। भाई मुझे तसल्ली दे रहा था, कह रहा था सब्र करो गुड़िया, तुम्हारे रोने से अम्मा अब्बा की रूह को तकलीफ होगी, जाने वाले कभी वापस नहीं आते, पर तुम अम्मा अब्बा की अच्छी बेटी हो, तुम अब रोकर उनकी रूह को मज़ीद तकलीफ मत दो। वापसी पर भाई से जिद करके अम्मा अब्बा की कब्र पर रुक गई। मैं कुछ वक्त वहाँ गुजारना चाहती थी। भाई की अपनी हालत बहुत ख़राब थी, बड़े भाई पर बहुत मान था। मेरे ज़रा सी चोट लगने पर वो घर सर पर उठा लेते थे, मेरी आंख में एक आंसू बर्दाश्त नहीं करते थे। और आज वही भाई मुझे अकेला छोड़ गया, न जाने अब वो और क्या देखना बाकी था। घर पहुंचते घर का नक्शा बदला हुआ था, सारा सामान बदल चुका था। मेरी माँ के कमरे को खाली करके भाभी ने अपनी बेटी के लिए सेट कर लिया था। मेरी माँ की चीज़ें स्टोर में फेंक दी। मैं किससे कहती, मेरी अब सुनने वाला कोई नहीं था। मैं ज़्यादा वक्त अपने कमरे में रहती। मेरी कज़न ताई सब रोज़ आते मुझसे बातें करते, और एक दिन भाभी ने कहा अब रोज़ रोज़ का तमाशा ख़त्म कर दें, आप सब लोग मैं तंग आ गई हूँ, आप लोगों के रोने धोने का मेरी बेटी पर बहुत बुरा असर पड़ता है। उस दिन के बाद सब ने आना छोड़ दिया और मैं अपने कमरे की होकर रह गई। भाभी का दिल करता तो नौकरानी के हाथ खाना भेज देती, वरना मैं ऐसे ही सोई रहती। मेरे नाम पर पार्सल आने लगे जिनमें एक कार्ड होता और बक्स होती। शुक्र है चौकीदार वो पार्सल सीधा मुझे ला देता था। अगर भाभी को पता चलता तो शायद वो इस बात पर भी हंगामा खड़ा कर देती। भेजने वाले का नाम पता कुछ भी नहीं था। चौकीदार ने भी कहा बिटिया मुझे नहीं पता, ये छोटा बच्चा आता है और तुम्हारे लिए पार्सल दे जाता है। मैं परेशान रहने लगी थी। अब जब पार्सल आता, चौकीदार चचा पार्सल खोलकर देखते, शायद उन्हें शक था या वो किसी तहफ़्फ़ुज़ के तहत ऐसा करते, तो इसलिए एक दो किताबें होती इसमें। और एक दिन पता चला वो ऐसा भाभी के कहने पर करता था। वो मुझ पर शक करने लगी थी, लेकिन जब बॉक्स देखती तो चुप हो जाती। सबको यही लगता था कि वो बॉक्स मैं मंगवाती हूँ, इसलिए भाभी चुप थी। और जो कोई भी था उसका इंतखाब आला था। मैं किताबें पढ़ने की शौकीन नहीं थी, पर अब हो चुकी थी। मैं दिन रात किताबों में मगन रहती और किताबें मेरे बहुत काम आती। अब मैं पहले की तरह रोती नहीं थी। सब किताबें ऐसी थी जिनसे मेरी जिंदगी बदल रही थी। अब मैं कमरे से बाहर निकलने लगी, अपनी भतीजी के साथ खेलती। हर हफ्ते 2 हफ्ते बाद मुझे किताब मौसूल होती। शायद भेजने वाला जानता था मैं हर किताब को चंद दिन में पढ़ लेती हूँ। आज 1 से 0 तक किताब भेजी। मैं वाकई सिफर थी, मेरी जिंदगी भी सिफर की मानिंद थी। मुझे अब अपनी जिंदगी को फिर से शुरू करना था। छोटे भाई से बात की, वो बहुत खुश हुए और खुद मुझे कॉलेज लेकर गए। वहाँ मेरा दोबारा से एडमिशन करवाया। मैं अब पहले वाली आमना नहीं रही थी। जब माँ बाप सर से चले जाएं तो हमारे अंदर खुद ही शऊर और आगाही आ जाती है, क्योंकि हम ठोकरें खाना सीख चुके होते हैं। कॉलेज जाना शुरू कर दिया। मेरी सब दोस्तें मुझसे मिलने आई, वो अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर चुकी थी। मैं तो 4 साल बाद दोबारा पढ़ाई शुरू कर रही थी। आज मेरी माँ होती तो देखती उनकी बेटी कैसे पढ़ाई को सीरियस ले रही है, पढ़ रही थी। मुझे आज भी अपनी माँ की बातें याद आ रही थी। वो पढ़ने का कहती थी और मैं लापरवाह हो जाती थी। जिंदगी ने मुझे बहुत बड़ा सबक सिखाया था, जिसे मैं भूलना नहीं चाहती थी। अब्बा सच कहते हैं, अपनों के साथ वक्त का पता नहीं चलता, पर वक्त के साथ साथ अपनों का ज़रूर पता चल जाता है, क्योंकि उनके चेहरों से नकाब उतरने लगते हैं। मैं उस इंसान की एहसानमंद थी जो मुझे किताबें भेजता था। दिल में एक एहतराम सा पैदा हो गया था उस शख्स के लिए, और मुझे इश्तियाक भी था मैं उसे देखकर आखिर सुकून हासिल करूं कि आखिर वो शख्स है कौन। मेरे छोटे भाई की शादी थी। मंगनी तो अब्बा के होते हुए ही कर दी गई थी। अब भाई के ससुराल वाले भी चाहते थे जल्द अज जल्द शादी कर दें, और बड़ी भाभी भी चाहती थी वो अपनी बहन ले आए। उन्होंने बहुत फसाद डालने की कोशिश की, पर छोटा भाई अपने फैसले पर कायम रहा। वो भाभी की सब बातें सुन चुका था। वो अपनी बहन को पटियां पढ़ा रही थी। कुछ लोग कितने अजीब होते हैं, बजाय खुद की जिंदगी गुजारने के हम दूसरों की राहें तंग कर लगते हैं।
بھابھی کو جب پتہ چلا ابا نے میرے حصے کی جائیداد میرے نام کر دی تھی، تب سے وہ بھائی کے کان بھرتی، ان سے کہتی تمہاری بہن اب کالج جاتی ہے، ایسا نہ ہو کہیں منہ کالا کروا دے، اس کی شادی کر دو، اس کی شادی کی عمر ہے، کوئی لڑکا دیکھو ورنہ میں ڈھونڈ لیتی ہوں، آخر کو لاڈلی نند ہے۔ وہ میرے لیے ایسا رشتہ ڈھونڈ رہی تھی جہاں میرے ساتھ زمین نہ جائے۔ بھائی سے کئی بار کہا اپنی لاڈلی بہن کو کہو زمین آپ کے نام کر دے، اب غیروں میں جائے گی زمین۔ میرا چھوٹا بھائی اپنا فرض نبھا رہا تھا، اس کی بیوی بھی بہت اچھی تھی، ان کی شادی کو تیسرا دن تھا، پر میری بھابھی اپنے ہاتھوں سے میرے لیے ناشتہ بنا رہی تھی، میری دل جمی کر رہی تھی۔ وہ اسد کی بہن تھی، میرے تایا کی بیٹی، اسی لیے وہ مجھے بہت اچھی لگتی تھی۔ میرے بھیا اپنے کام کے سلسلے میں ملک سے باہر جا رہے تھے، ساتھ بھابھی بھی۔ میں ایک بار پھر ان کے گلے لگ کر رونے لگی۔ ابھی ان کو گئے کچھ دن ہی ہوئے تھے جب میرے بڑے بھیا آئے اور کہنے لگے گڑیا، ماں باپ کے بعد بڑا بھائی ہی سب کا سہارا ہوتا ہے اور گھر کا سربراہ ہوتا ہے۔ میں نے بہت سوچ سمجھ کر تمہارا رشتہ فراز کے ساتھ طے کر دیا تھا، مجھے یقین ہے تم اپنے بھائی کا سر جھکنے نہیں دو گی۔ یہ بات تھی یا کیا؟ میرے سر پر دھماکے ہو رہے تھے۔ میری منگنی بھی رکھ دی، پتہ بھی نہیں بھائی کو کیا جلدی تھی۔ جس دن منگنی تھی اس دن تائی امی اور ان کی بڑی بیٹی میرے رشتے کو لے کر آئے۔ اب سب ٹھیک ہو سکتا تھا۔ اسد میری پہلی اور آخری محبت تھا، وہ میرا آئیڈیل تھا، پر ڈر لگتا تھا شاید میں اس کی آئیڈیل نہیں ہوں۔ پتہ نہیں اس رشتے میں اسد کی رضامندی بھی شامل ہوگی یا نہیں، کیا پتہ چھوٹی بھابھی نے اپنے بھائی کو زبردستی راضی کیا ہو۔ جب بڑے بھیا نے مجھے رشتے کا بتایا تو میں فوراً چھوٹی بھابھی کو کال کی۔ وہ ابھی کچھ دن پہلے دبئی گئے تھے، اب اچانک واپس نہیں آ سکتے تھے۔ میرے رشتے سے تائی امی کو یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ وہ آمنہ کا رشتہ پہلے ہی طے کر چکے ہیں، اب میں زبان سے پھر نہیں سکتا۔ میری ساس اپنے بیٹے کے ساتھ آئی، سسر کی پہلے ہی ڈیتھ ہو چکی تھی، وہ لوگ بھی کھاتے پیتے گھر سے تھے۔ مجھے انگوٹھی پہنا کر چلے گئے اور شادی کی تاریخ لے گئے۔ وہ لوگ کون تھے، کہاں رہتے تھے، میں نے کچھ بھی جاننے کی کوشش نہیں کی تھی، میری سسکیاں اندر ہی اندر دب چکی تھی۔ میں نے ہمیشہ اسد کو چاہا تھا اور اسی کو اپنا سب کچھ مانا تھا اور رب سے اسی کو مانگا تھا۔ اس دن مجھے پھر سے ایک کتاب موصول ہوئی، وہ کتاب کے پہلے صفحے پر لکھا تھا، آج سے یہ سلسلہ بھی ختم ہوا، جس کے بھی ساتھ رہو بس خوش رہو۔ آج بھی نام تحریر نہیں تھا۔ 1 ماہ بعد میری شادی فراز سے ہو گئی۔ میں اس رشتے کو دل سے قبول کر چکی تھی، میرا ماضی کہیں پیچھے چھوڑ آئی تھی۔ میری اور فراز کی مینٹل سوچ نہیں ملتی تھی، پر مجھے نبھا کرنا ہی تھا۔ میرا شوہر تھا، میں اس کی ہر ایک بات مانتی۔ نئی نئی شادی ہوئی تھی، میری ایک ہی نند تھی اور وہ گونگی تھی۔ میں نے محسوس کیا وہ ڈری ڈری کمرے میں بند رہتی ہے، اپنی ساس کو بھی کبھی اس کے کمرے میں جاتے نہیں دیکھا، نہ وہ ہماری شادی پر آئی، نہ ہی کسی نے ذکر کیا کہ میری ایک نند بھی تھی۔ شوہر سے پوچھتی تو وہ کہتا وہ بچپن سے ایسی ہے۔ میں کئی بار اپنی نند سے بات کرنے کی کوشش کر چکی تھی، وہ جیسے مجھے دیکھتی فوراً دروازہ بند کر لیتی۔ میرا شوہر بھی رات ہوتے ہی اس کے کمرے کا دروازہ بند کر دیتا اور اسے باہر نہ نکلنے دیتا۔ مجھے سب کچھ عجیب لگتا۔ میرا شوہر مجھے کہتا آمنہ کیا ہو گیا ہے، اس کو نفسیات کا مسئلہ ہے، میری اکلوتی بہن ہے، مجھے ڈر رہتا ہے کہیں وہ الٹی سیدھی حرکت نہ کر لے۔ میری شادی کو ابھی 3 ہفتے ہی ہوئے تھے، جیسے میکے سے آئی تو میری ساس یہ دنیا چھوڑ کر جا چکی تھی۔ ماں کا دکھ کیا ہوتا ہے مجھ سے بہتر کون جان سکتا تھا۔ ساس کو گئے ابھی چند ہی دن ہوئے تھے جب اچانک میرا شوہر گھر پر اپنے دوستوں کو لانے لگا۔ وہ رات رات بھر گھر میں بیٹھے رہتے اور میرا شوہر مجھے بھی ساتھ بٹھا کر رکھتا۔ مجھے سب کچھ بہت عجیب لگتا، ہمارے گھروں میں ایسا نہیں ہوتا تھا۔ میرے بھائی مجھے بیاہ کر بالکل غافل ہو چکے تھے، چھوٹا بھائی تو شادی پر بھی نہ آ سکا۔ ہمارے گھر اب کچھ دن بعد ان لڑکوں کے ساتھ لڑکیاں بھی گھر آنے لگیں، سب بہت ماڈرن ہوتی، میرا شوہر ان سے ہنس ہنس کر باتیں کرتا۔ اب آئے دن ہماری درمیان لڑائی ہونے لگی۔ میرے شوہر نے کہا تمہاری بھابھی تو کہتی تھی تم ڈرپوک اور دبو سی لڑکی ہو، تمہارے منہ میں تو زبان ہی نہیں۔ اب وہ مجھ پر باقاعدہ ہاتھ اٹھانے لگا، کبھی مجھے بیلٹ سے مارتا، جس دن کسی پارٹی یا ان کے مہمانوں کے درمیان نہ بیٹھتی وہ مجھے بہت پیٹتا۔
میری زندگی عذاب ہو چکی تھی، اتنی جان چکی تھی۔ بھابھی نے اپنی بہن کا رشتہ اسد سے کروانے کے لیے میری قربانی دے دی، مجھے ایسی کھائی میں پھینک دیا جہاں سے میں نکل نہیں سکتی تھی۔ میرا شوہر میری بھابھی کا رشتہ دار تھا جس سے پہلے ان کی بہن کا افیئر تھا۔ میرا شوہر عیاش پسند تھا، اب بھابھی سے بھی وہ پیسوں کا تقاضا کرتا۔ اسد کی شادی ہو چکی تھی، اور شادی کے کچھ ماہ بعد اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، اور اس بات کا بدلہ بھی بھابھی مجھ سے لینے لگی۔ ایک دن میں زبردستی اپنی نند کو بھی کمرے سے باہر لے آئی کہ سب کے ساتھ بیٹھو، پر وہ بھاگتی ہوئی کمرے میں چلی گئی، اور اگلے ہی لمحے جو ہوا، میری جان نکل گئی جب میری نند پنکھے کے ساتھ رسی باندھے خودکشی کر رہی تھی۔ گھر پر کوئی نہیں تھا، بڑی مشکل سے نیچے اتارا اسے، اس کو پانی پلایا، اور وہ میرے گلے لگ کر رونے لگی۔ دوسرے ہی لمحے مجھے اپنے کانوں پر یقین نہ آیا، وہ گونگی نہیں تھی۔ اس نے مجھ سے کہا، آپ بھی یہاں سے بھاگ جائیں، اگر مزید یہاں رہی تو یہ شخص آپ کو ایسے ہی مار مار کر گونگی بنا دے گا اور آپ کی جگہ نہیں لے آئے گا۔ اس لڑکی نے بتایا، میرا نام سمینہ ہے، میں غریب گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، ماں باپ رشتے کے لیے نہیں مانے تو میں بھاگ کر اس شخص کے ساتھ آ گئی، اور اس کی بہن نہیں ہوں، نہ اس کی بیوی ہوں۔ مجھے تو آج رات کسی اور کے ساتھ بیچ دیا جائے گا، میرا سودا کر دیا جائے گا۔ آپ کو ابھی تک کسی کی درندگی کا نشانہ اس لیے نہیں بنایا کیونکہ آپ کے نام اچھی خاصی زمین ہے، آپ کے پیچھے سب پوچھنے والے ہیں۔ فراز نے پتہ نہیں کتنی لڑکیوں کو اپنی ہوس کا نشانہ بنایا ہے، اور اس دن آپ کے نام جو پلاٹ ہے وہ آپ کی ساس اپنے نام لگوانا چاہتی تھی، پر فراز نے میری آنکھوں کے سامنے اس کا گلا گھونٹ دیا۔ ان دونوں نے مل کر اپنے باپ کو پہلے مار ڈالا۔ مجھ سے اب یہ سب برداشت نہیں ہوتا، میں مر جانا چاہتی ہوں۔ اس نے مجھے ایک کیمرہ دیا جس میں بہت سارے ثبوت تھے۔ اس نے مجھ سے کہا، آپ یہ لے جائیں، پولیس کو دے دیں، کہیں ایسا نہ ہو بہت دیر ہو جائے۔ مجھے جو کرنا تھا سب جلدی کرنا تھا۔ میرے شوہر کا مزاج کچھ دنوں سے بہت اچھا ہو گیا تھا، اس کا سب مطلب سمجھ گئی تھی میں، اور آج ہونے والی خاص دعوت کا مقصد بھی سمجھ آ چکا تھا۔ مجھ سے موبائل چھین لیا تھا، گھر کا دروازہ بھی باہر سے لاک تھا، مجھے گھر سے نکلنا تھا۔ میں چھت پر چڑھی اور اس لڑکی کے سہارے ہمسایوں کی چھت پر چھلانگ لگا دی۔ وہ مسکرائی تھی، پر میرے ساتھ پتہ نہیں کیوں نہیں آئی۔ میں گیٹ سے نکل کر بھاگ رہی تھی، میرے پیروں میں جوتا تک نہیں تھا جب میں کسی کی گاڑی کے نیچے آتی آتی بچی۔ وہ میرا چھوٹا بھائی تھا، صبح پاکستان واپس آیا تھا، اپنی فیملی کو لے کر مجھ سے ملنے آ رہا تھا۔ اسد بھی ساتھ موجود تھا، کیونکہ میرے گھر کا راستہ صرف اسے ہی پتا تھا۔ مجھے اس حالت میں دیکھا تو سب پریشان ہو گئے۔ بھابھی مجھے ساتھ لگائے کھڑی تھی، اور اسد اور میرا بھائی کیمرے میں موجود ثبوت دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے کی رنگت بدل چکی تھی۔ اسد نے پولیس کو کال کی، فراز کو گرفتار کر لیا گیا، اسے جیل ہو گئی، اور وہ لڑکی، اس نے میرے گھر سے نکلتے ہی خودکشی کر لی تھی۔ اس نے کہا تھا اسے کوئی قبول نہیں کرے گا، فراز سے طلاق لے چکی تھی، اس پر بہت سے جرم عائد ہو چکے تھے، اور کچھ وہ خود بھی قبول کر چکا تھا۔ عدالت نے اسے عمر قید کی سزا سنا دی تھی۔ میں کئی ماہ ہسپتال رہی، میرے ساتھ جو کچھ ہوا تھا میں اس سے نکل نہیں پا رہی تھی۔ میرا بڑا بھائی معافی مانگ رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا میں بھٹک گیا تھا، میں وہی دیکھتا رہا جو میری بیوی مجھے دکھاتی رہی۔ بہنیں ہمیشہ بھائیوں کو معاف کر دیتی ہیں، میں نے بھی کر دیا تھا۔ گھر میں پھر سے میری شادی کی باتیں ہونے لگی، پر میں اب شادی جیسا تلخ تجربہ دوبارہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ کتابوں کا وہی سلسلہ پھر سے شروع ہو چکا تھا۔ میں کتابیں پڑھنے میں اتنی مگن تھی، مجھے کسی کے آنے اور جانے کی خبر تک نہیں ہوتی تھی۔ اتنے میں وہ میرے سامنے آیا، وہ گھٹنوں کے بل میرے سامنے بیٹھ کر کہہ رہا تھا، اب کبھی کتابیں نہیں آئیں گی، کیونکہ میں چاہتا ہوں تم کتابیں بھیجنے والے سے شادی کر لو۔ وہ اسد تھا۔ میں ہونک بنے اسے دیکھ رہی تھی جب وہ میری کتاب چھین کر بھاگا تھا، اور میں اسے مارنے بھاگی تھی۔ ہماری شادی ہو گئی، بہت طویل سفر کاٹا تھا میں نے، پر اللہ مجھے اسد کی صورت میں ایسا انعام دے گا اور ایسے انسان سے نواز دے گا کہ اس کی محبت نے میرا ہر زخم بھر دیا۔ میں یہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ دوستو، زندگی میں اتار اور چڑھاؤ ہر کسی کی زندگی میں آتے رہتے ہیں۔ نہ جانے ہم زندگی میں جو غم اور تکلیف دیکھ رہے ہیں، دوسرے لوگ نہ جانے اس سے کہیں گنا زیادہ
दुख और तकलीफ से गुजर रहे होते हैं, लेकिन हमें उनके दुख और तकलीफ की बजाय अपनी तकलीफ सबसे ज़्यादा लगती है। दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। खुदा कभी किसी भी जान को उसकी बर्दाश्त से ज़्यादा तकलीफ नहीं देता, और एक वक्त आता है जब वो सारी तकलीफ ख़त्म हो जाती हैं, तब सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ होती हैं। लेकिन वो खुशियाँ सिर्फ और सिर्फ हमारे लिए इम्तिहान बनकर आती है कि हम उन खुशियों को हासिल करने के बाद खुदा का शुक्र अदा करना छोड़ तो नहीं देते। दोस्तों, अगर आपको मेरी कहानियाँ पसंद आती हैं और आप मेरे चैनल से कुछ ना कुछ सीख पाते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुशियाँ बांटिए, अपना ख्याल रखिए, अपने माँ बाप का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।